تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق ما تشاء بغير حساب آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وبارك وسلم. खुदा फरमाया मेरे महबूबा ज़माने सारे तेरे ने. खुदा फरमाया मेरे महबूबा ज़माने सारे तेरे ने. अर्श वाले फर्श वाले दीवाने सारे तेरे ने. अर्श वाले फर्श वाले दीवाने सारे तेरे ने. किसी मिलते ना मेरी खजाने सारे तेरे ने. किसी मिलते ना मेरी खजाने सारे तेरे ने. मैं खालिक सारी दुनिया दा. मैं खालिक सारी दुनिया दा. तू मालिक सारी दुनिया दा. मैं खालिक सारी दुनिया दा. तू मालिक सारी दुनिया दा. किसी मिलते ना मेरी खजाने सारे तेरे. खुदा फरमाया मेरे महबूबा ज़माने सारे तेरे. अर्श वाले फर्श वाले दीवाने सारे तेरे. किसी मिलते ना मेरी खजाने सारे तेरे. मैं खालिक सारी दुनिया दा. तू मालिक सारी दुनिया दा. मैं खालिक सारी हाँ बहु थोड़ा कर बल क्या तो इधर पाते बड़ा कर थोड़ा कर. दुनिया दा. किसी मिलते ना मेरी खजाने सारे तेरे. खुदा फरमाया मेरे महबूबा ज़माने सारे तेरे. अर्श वाले फर्श वाले दीवाने सारे तेरे. किसी मिलते ना मेरी खजाने सारे तेरे. तले रखिया तले तले. شهران في أنوار دو عالم का संगीता
آخرين كظهرين تقدس كنبيون ما فعلت وحدك تجليك هدر آرزة والفجر في آياتك أمين جافورة واللابة بخير وصائب أبوونك كيسان شبه قدرك الهوى قدمها كبرفرك بني أوجه يرسولك يعقوب سلام بلوه فبعادنا بالوقت خدر خالق أمويا جافورة توحيدك يزمتك ألمي إيمانك نمزل لهسك خبيرا تنشيك ألفان رسلا يتلمون بعدها تدوات بلقصير ويتليا يرجعك وانسان كبر نور على نور كافرنا جنة الفردوس على مقام لطيفنا مالك كريم خصوصا بالخصوص فذا شاهد الغاب الظلام قدس رسول النوراني جامع والانتقاد باردار والشيخ سلمى سبيل فروا مالك كريم جامع والانتقاد بركة لا سر نجد بركة لا فرما سر حسن بركة لطيف فرما سر دھر لوکر رحمتا برکتا بوشتا نظر فرما مالک كريم جامع جن ختم ہو جائے हिस्सा मिलाया और हिस्सा मिलाया कभी बता करना जो सदनम सदनम कौनम सोनम जो हज़ार वादों को बरसार को हिस्सा मिलाया जो कम करवाया माने करीम को बड़ी हर लोग और जाए जो अपने रहमत में नजर करना माने करीम जो हिस्सा मिलाया पांचों की सूरत हो खीर की सूरत हो दुनिया का हिस्सा मिलाया कबूल करना माने करीम सब अपने धारा देवती ज्ञान स्वरूप का खत्म और बुजुर्ग का खत्म दोनों दुनिया हुआ होता है पता करना रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन मालिक सब नमाज़ें पढ़ जाना बाद नमाज अदा करने की तौफीक अता करना कुरान पाक की तिलावत करने की तौफीक अता करना नमाज़ें तहज्जुद करने की तौफीक अता करना खूब इबादत करने की तौफीक अता करना मालिक करीम सब ज़्यादा से ज़्यादा अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होते दरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता करना सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामु अला खय्यिल अंबिया वल मुरसलीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह।